अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ अली इन्फॉर्मेशन टीवी में आपको खुशामदीद कहता हूँ। फ्रेंड्स, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है सियासी पनाह, जिसे बाज़ ममालिक में साइलम या अज़ाइलम भी कहते हैं। फ्रेंड्स, जिनेवा कॉन्फ्रेंस 1951 के मेंबर ममालिक इस कॉन्फ्रेंस की रूह से हर उस शख्स की सियासी पनाह की दरख्वास्त पर गौर करेंगे जो अपने मखसूस हालात से ख़तरा महसूस करता है। अगर उसकी जान को, उसकी माल को या उसकी इज़्ज़त को ख़तरा है कोई, और हुकूमत जो है वो उसकी हिफाजत करने से कासिर है, या हुकूमत के जो कायम करदा एजेंसियां हैं या इदारे हैं वो उसे हिफाजत मुहैया करने से इनकार करते हैं, या हुकूमत उस शख्स या फ़र्द के ख़िलाफ़ फ़रीक बन जाती है, या ऐसे कवानीन बनाती है जो बुनियादी इंसानी हकूक़ से उसे महरूम कर दें, तो बंदा किसी और कंट्री में जाके सियासी पनाह अप्लाई कर सकता है, या उसको किसी और कंट्री में जाके सियासी पनाह मिल सकती है। ये जो सियासी पनाह का लफ्ज़ है, ये कोई छोटा सा लफ्ज़ नहीं है, बल्कि ये बहुत ही, हमें तो सिर्फ ये लगता है ना कि किसी और कंट्री में जाके आप आसानी से कोई भी अप्लाई कर सकते हैं, असाइलम अप्लाई कर सकते हैं ताकि वो आपको सियासी पनाह दे दें या आपकी दरख्वास्त को मंजूर कर लें। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। सियासी पनाह की हकीकत कुछ और है कि किन ममालिक के लोगों को और किस सूरत हाल की बेस पे बुनियाद बना के सियासी पनाह अप्लाई की जाती है या सियासी पनाह मिल जाती है। जिन ममालिक में खाना जंगी हो या जंग शुरू हो, वहाँ के बशिंदे जंग के दौरान सियासी पनाह हासिल कर सकते हैं। मतलब उनको वहाँ पे जान का ख़तरा है, बमबारी हो रही है, दुश्मन मुल्क या कोई भी उन पे अटैक कर रहा है, तो वो मज़लूम होते हैं, और मज़लूम कहीं भी जाके किसी भी कंट्री में सियासी पनाह अप्लाई कर सकता है। ताहम जब उसके मुल्क में अमन हो जाता है तो फिर उसको मुल्क छोड़ना पड़ता है, और कुछ ऐसे कंट्रीज़ हैं जो उसको असाइलम बेस पे परमानेंट रेजिडेंसी और उसके बाद सिटीज़नशिप भी ऑफ़र करते हैं। और उसके अलावा ऐसे इलाके होते हैं जहाँ कहत या सैलाब वगैरह आ जाएं, और ये भी लोग सियासी पनाह हासिल कर सकते हैं। आम तौर पर सियासी पनाह की दरख्वास्त ऐसे अफराद की मंजूर की जाती है जिनकी बयान करदा मुश्किलात दुरुस्त हों और इन्हें वाकई अपने मुल्क से कोई ख़तरा हो, या उनके मुल्क में कोई ऐसा सिस्टम हो जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, फिर उसकी सियासी पनाह की दरख्वास्त मंजूर कर ली जाती है। और ऐसे लोग जिनकी बयान करदा मुश्किलात दुरुस्त ना हों, तो उनकी जो दरख्वास्तें होती हैं वो मंजूर नहीं की जाती, और किसी भी वजह से बग़ैर किसी वजह बताए उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी जाती है और इनको वापस भेज दिया जाता है। लिहाजा अगर कोई बंदा मखसूस ग्रुप, पार्टी या जमात का मेंबर है, ठीक है, जैसे कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियां हैं, सियासी जमातें हैं, अगर उनसे कोई मुंसलिक है तो उसको अगर किसी दूसरी पार्टी से ख़तरा है तो ये एक अथेंटिक चीज़ होती है, अथेंटिक प्रूफ होता है सियासी पनाह अप्लाई करने का किसी भी कंट्री में, तो उसको सियासी पनाह मिल भी जाती है। और अगर ना मिले, मुस्तरद कर दी जाए दरख्वास्त, तो उसको अपील करने का हक़ होता है। फ्रेंड्स, अक्सर यूरोपीय ममालिक जो होते हैं वो सियासी पनाह की दरख्वास्तों पर दिल से गौर करते हैं, जैसे हमदर्दाना गौर करना कह सकते हैं आप, ऐसे वो उसको गौर करते हैं, और उस मुतलका जो शख्स होता है उसकी ज़ाती मुश्किल को तरजीह देते हैं कि अगर ज़ाती मुश्किलात ना हो तो केस मुस्तरद कर दिया जाता है। वो यही सोचते हैं कि बंदा सच बोल रहा है और इसको वाकई अपनी जान का ख़तरा है, लिहाजा हम इसको अपने कंट्री में वेलकम करते हैं और इसको पेपर्स वगैरह प्रोवाइड कर देते हैं। और अगर सियासी पनाह की दरख्वास्त मुल्क में मौजूद मखसूस सेंटरों में जमा करवा के आपको सियासी पनाह नहीं मिलती, तो आपको चंद दिन की ज़रूरी कार्रवाई करके वापस भेज दिया जाता है। दुनिया के बहुत से ममालिक में जब आप सियासी पनाह अप्लाई करते हैं, तो अगर आपकी दरख्वास्त जो है वो मंजूर कर ली जाती है, तो फिर जो होते हैं असाइलम सीकर्स वगैरह, उनको एक मखसूस हुकूमत ने बनाए होते हैं शेल्टर होम, वहाँ पे भेज दिया जाता है।
اور اس کے بعد جو حکومت ہوتی ہے وہ اس کے فوڈ اور اکاموڈیشن کی خود ذمہ دار ہوتی ہے، وہ ان کے سارے مطلب اخراجات خود برداشت کرتی ہے ان لوگوں کے۔ یورپی یونین کے جتنے بھی ممالک ہیں یا یورپی یونین ہے، ان کا لیونگ سٹینڈرڈ بہت زیادہ ہائی ہے، بہت بلند ہے ان کا معیار زندگی، اور اسی معیار کے مطابق ہر شخص کو سہولیات مہیا کی جاتی ہیں، اس کی ضروریات کا خیال رکھا جاتا ہے۔ جب تک اسے کام نہیں ملتا اس وقت تک سوشل والے الاؤنس دیتے رہتے ہیں، جو ہر ملک میں مختلف کیٹیگری، ہر ملک میں مختلف ہیں۔ کسی میں $300 ملتے ہیں مہینے کے، کسی میں $600 ملتے ہیں، کسی میں $1000 تک بھی ملتے ہیں، گھر بیٹھے آپ کو وہ الاؤنس دیتے رہتے ہیں۔ سب سے پہلے جب درخواستیں وصول ہوتی تھیں انہیں سیاسی پناہ کی دوسرے کنٹریز کو، تو وہ بہت زیادہ مطلب تحقیقات نہیں کی جاتی تھیں، مگر آج کل بہت زیادہ تحقیقات کرنے کے بعد ہی سیاسی پناہ دی جاتی ہے کہ واقعی اگر کوئی بندہ مشکل کا شکار ہے، یا اس کو اپنی جان کا خطرہ ہے، یا اس کے حقوق پورے نہیں ہو رہے ہیں، حقوق تلف کیے جا رہے ہیں، تو پھر اس کو سیاسی پناہ مل جاتی ہے۔ آج کل ایئرپورٹ پر سیاسی پناہ کی درخواست دینے والے افراد کو چند دن کی تحقیقات کے بعد واپس ان کے متعلقہ ملک بھجوا دیا جاتا ہے۔ اگر کیس مضبوط ہو تو ملک میں داخل ہونے کی اجازت دی جاتی ہے، اور اسی طرح متعلقہ ایئر لائن کو جرمانہ کیا جاتا ہے، کیونکہ پناہ لینے والا شخص اپنا پاسپورٹ یا متعلقہ کاغذات ضائع کر دیتا ہے اور بغیر کسی کاغذ کے سیاسی پناہ کی درخواست دیتا ہے۔ اسی وجہ سے متعلقہ ایئر لائن کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، اور اس سے بچنے کے لیے آج کل ہر ایئر لائن متعلقہ ملک جس میں مسافر جانا چاہتا ہے اس کا ویزا ضرور چیک کرتی ہے، اور ویزا کی فوٹو کاپی ہیڈ کوارٹر بھجوا دیتی ہے، جو اس بات کا ثبوت ہوتا ہے کہ ٹکٹ کیسے جاری کی گئی۔ بہت سے ممالک نے اپنے ویزا فارم میں یہ درج بھی کر رکھا ہے کہ ویزا کے حصول کے بعد آپ اس ملک میں جا کر سیاسی پناہ نہیں لے سکتے۔ اس سلسلہ میں متعلقہ شخص کے فنگر پرنٹ لیے جاتے ہیں تاکہ تلاش کرنے میں آسانی رہے۔ یورپی ممالک کے جیسے آپ کو پتہ ہے کہ ان کا تو سارا سسٹم بالکل باہم مربوط ہے۔ کسی ایک ملک میں اگر آپ نے سیاسی پناہ اپلائی کی ہوئی ہے تو اس کا ریکارڈ یورپی یونین میں ہر کنٹری کے پاس ہے۔ آپ کسی دوسرے کنٹری میں جا کے ایک دوسری درخواست اپلائی نہیں کر سکتے۔ یہ ایک بات ذہن میں رکھنے والی ہے اور یاد رکھنے والی ہے۔ لہٰذا اس سے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو کوشش کروں گا کہ جو لوگ ساؤتھ کوریا میں جا کے سیاسی پناہ اپلائی کرتے ہیں اس کا کیا طریقہ کار ہے، اور آگے اس کی درخواست پر کس حد تک غور کیا جاتا ہے اور کس حد تک سیاسی پناہ مل جاتی ہے۔ تو آپ کو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے، اور اس کے علاوہ سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے تاکہ آپ کو نیکسٹ جو آنے والی ویڈیو ہے اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، خوش رہیے، اللہ حافظ۔